मियाँ शहबाज शरीफ को वज़ीर आज़म मुंतखब कर लिया गया। उनको 201 वोट मिले हैं, जबकि उनके मुकाबले में उमर अयूब थे, उनको 92 वोट मिले हैं। मियाँ शहबाज शरीफ की तरफ से ऐवान से खिताब किया गया। वज़ीर आज़म मुंतखब होने के बाद उम्मीद ये की जा रही थी कि उनका ये खिताब बैलेंस होगा, अपोजिशन के हवाले से वो कोई अच्छा तासर देने की कोशिश करेंगे। मियाँ नवाज शरीफ साहब भी वहीं पे बैठे हुए थे, लेकिन उनके चेहरे से जब भी कैमरा उन पर पड़ा, हवाइयाँ उड़ती हुई नज़र आईं, जबकि आसफ अली जरदारी और ख्वाजा आसफ वो बड़े खुश खुश नज़र आ रहे थे। शहबाज शरीफ साहब की तरफ से जो तकरीर की गई वो मुनाफकत का बेहतरीन शाहकार थी, क्योंकि उनकी तरफ से एक बार फिर कहा गया कि हमने पहले भी मीसाके मुआशरत की बात की थी जब इमरान खान की हुकूमत थी, अब मैं मीसाके मुफाहमत की बात करता हूँ। ये बिल्कुल ही मुनाफकत से लबरेज फिक्रात थे। इसके अलावा भी उनकी तरफ से बहुत कुछ कहा गया, और ऐसा कुछ कहा ही जाना चाहिए एक वज़ीर आज़म की तरफ से। वो बातें भी उनकी तरफ से की गई, लेकिन अपोजिशन के लिए उनके दिल में कोई नरम गोशा नहीं देखा गया। इमरान खान पर वो बार बार तनकीद करते रहे, यहाँ तक कहा कि 14 अगस्त 2014 को इमरान खान की तरफ से जो धरना इस्लामाबाद में लाया गया वो यौम पाकिस्तान था, खुशी का दिन था, और ये धरना लेकर आ गए तो कैसे इनको मुहिब वतन मान लिया जाए, और इसका पता चल कर रहेगा कि इस धरने के पीछे कौन थे। ये जनाब वज़ीर आज़म साहब अब कह रहे हैं कि अभी तक इनको नहीं पता चला, क्योंकि दरमियान में इनकी भी 16-17 माह हुकूमत रही, इनको पता नहीं चला कि उस धरने के पीछे कौन था। 2018 के इंतखाबात के पीछे कौन था, इसका भी शहबाज शरीफ को अभी तक पता नहीं चला। बात हम कर रहे थे कि इनकी तरफ से जो तकरीर की गई वो मुनाफकत का शाहकार थी। एक तरफ वो मुफाहमत की बात कर रहे हैं, दूसरी तरफ उनका हाथ भी अपोजिशन इमरान खान के गले की तरफ बढ़ रहा है। 9 मई के हवाले से कहते हैं कि उन लोगों को गुज़ान तक नहीं पहुंचेगी जो इसमें मुलव्वस नहीं थे, लेकिन जो इसमें मुलव्वस थे उनको किसी सूरत माफ़ नहीं किया जाएगा। जिस तरह से वो जाने वाले वज़ीर आज़म काकड़ साहब कहते रहे कि माफ़ नहीं किया जाएगा। अगर तहकीकात ईमानदारी से, दयानतदारी से हो जाती हैं, इनको करवानी चाहिए, तो फिर यही लोग भी मुलव्वस निकलेंगे। तहरीक इंसाफ वाले भी पकड़े जाएंगे, लेकिन और भी सामने आ जाएंगे, जिसकी तरफ इशारा किया अहमद वली खान ने कि कुछ लोग जिन्होंने रेडियो पाकिस्तान की इमारत को जलाया वो कौन थे। उनको इशारों के समझने की वाज़े इशारा है, समझने की ज़रूरत है। अगर तहकीकात दयानतदारी से, ईमानदारी से हो जाती हैं तो फिर बड़े बड़े नामवरों का नाम भी उसमें आएगा। शहबाज शरीफ में इतनी हिम्मत जुर्रत बिल्कुल ही नहीं है कि वो इस मामले में तहकीकात कर सकें। तो बाकी शहबाज शरीफ को 12-13 जमातों का मैंडेट मुश्तरका तौर पर मिला है। शहबाज शरीफ साहब इमरान खान पर तो गोलाबारी करते रहे, तहरीक इंसाफ पर भी वो इसी तरह से उछल उछल कर, कूद कूद कर पढ़ते रहे, अपने लीडर की, मियाँ नवाज शरीफ की तारीफ करते रहे, लेकिन एक हद तक, ज़्यादा हद तक भी नहीं कि वो सर न चढ़ जाएं। एक मौके पर उन्होंने कहा कि मैं उनकी इजाज़त के बगैर ये कहता हूँ, मैं उनकी इजाज़त के बगैर वो कहता हूँ। और आसफ अली जरदारी की भी वो दूसरे नंबर पर तारीफ करते रहे। बाकी लीडरों की भी एक एक का नाम लेकर, अलीम खान की भी उन्होंने तारीफ की। शहबाज शरीफ की तरफ से कहा गया कि जिस तरह की नफरतें इमरान खान ने पैदा कर दी हैं, इनको ख़त्म करने के लिए कई दहाइयाँ चाहिए, कई दहाइयों की नहीं, सिर्फ एक लम्हे में ये सारी नफरतें ख़त्म हो सकती हैं। अगर इन इंतखाबात के 8 फरवरी को जो हुए हैं, उन इंतखाबात के नतायज को, जो असल नतायज हैं, उनको मान लिया जाए। फॉर्म 45 पर इन्हीं रिटर्निंग अफसर की तरफ से, प्रिजाइडिंग अफसर की तरफ से नतायज बनाए गए थे, उनको तस्लीम कर लिया जाए। 47 वालों का, 47 के ज़रिए जीतने वालों को निकाल बाहर किया जाए। वहाँ पे मियाँ नवाज शरीफ साहब भी बड़े फ़ख्र के साथ लेकिन मायूसाना चेहरे के साथ बैठे हुए थे। ख्वाजा आसफ ढीठ अगर किसी को कहा जा सकता है तो ऐसे लोगों को ही कहा जा सकता है कि फॉर्म 45 के तहत ये सारे के सारे आधी असम्बली ये नाकाम हो चुकी थी, हार चुके थे। इनको फॉर्म 47 के ज़रिए जितवाया गया। शहबाज शरीफ साहब कहते हैं
کہ نفرتیں ختم کرنے میں کئی دہائیاں لگ جائیں گی. آپ ان کے اصل نتائج کو تسلیم کر لیں. آج ہی ساری نفرتیں ختم ہو جائیں گی. جن کا حق بنتا تھا ان کو حق دے دیا جائے. اور پھر شہباز شریف نے خود بھی ووٹ چوری کا اعتراف کیا. ان کی طرف سے کہا گیا کہ عمران خان کو اگر الیکشن سے مسئلہ ہے، اگر اداروں سے مسئلہ ہے تو پھر پاکستان میں بیٹھ کر بات کریں. پاکستان سے باہر انہوں نے پاکستان سے باہر جو انہوں نے IMF کو خط لکھا ہے وہ پاکستان کے ساتھ دشمنی ہے. کیا عمران خان کو پاکستان کے اداروں پر، پاکستان کی عدلیہ پر، پاکستان کے الیکشن کمیشن پر اعتبار نہیں ہے؟ اگر اعتبار نہیں ہے تو پھر باہر خط لکھا ہے. یہ عدم اعتماد کی بات ہے. شہباز شریف صاحب، عمران خان کو ان اداروں پر اعتماد نہیں ہے. صرف عمران خان ہی نہیں، باقی بھی بہت سے لوگ ہیں جن اداروں کی آپ نے بات کی ہے ان پر اعتماد نہیں ہے، جنہوں نے آج تحریک انصاف کو کہاں سے کہاں لا کھڑا کیا ہے. ایک طرف ایسا بھی ہوا کہ ایک طرف وزیر اعظم کا انتخاب ہوتا ہے، شہباز شریف تقریر کرتے ہیں، دوسری طرف PTI کے انٹرا پارٹی انتخابات ہوتے ہیں. اس میں ایک بار پھر گوہر علی خان کو چیئرمین چن لیا گیا اور عمر ایوب خان سیکرٹری جنرل ہوں گے. اس کو دیکھتے ہیں کہ الیکشن کمیشن کی طرف سے الیکشن کو تسلیم کیا جاتا ہے یا نہیں کیا جاتا. اپوزیشن کے ساتھ مفاہمت کا یہ بہترین موقع تھا شہباز شریف کے لیے، لیکن وہ اپوزیشن پر تنقید کرتے رہے. وہاں پہ ماحول یہ تھا کہ شہباز شریف کو اپنی حفاظت کے لیے خواتین کو اپنے ارد گرد کھڑا کرنا پڑا. تو کیا تحریک انصاف کے لوگوں نے شہباز شریف کو اٹھا کر لے جانا تھا؟ اس سے پہلے میاں نواز شریف صاحب اسمبلی میں آتے ہیں تو ان کے گرد بھی مسلم لیگ نون کے کارکنوں نے گھراؤ کیا ہوا تھا تاکہ تحریک انصاف والے ان کو کوئی نقصان نہ پہنچا سکیں. اور پھر میاں شہباز شریف صاحب کی طرف سے جب ایسا نظر آنے لگا کہ وہ شاید گرنے لگے ہیں اپنے جوش جذبات سے، جیسے وہ تقریر کر رہے تھے، تو ان کے لیے فوری طور پر ایک خاتون کی طرف، کیونکہ ارد گرد خواتین ہی کھڑی ہوئی تھیں، مرد کوئی نہیں کھڑا تھا، وہ سارے بیٹھے ہوئے تھے. شہباز شریف کو خواتین کی حفاظت کی ضرورت پڑ گئی. ایک مائی نے شہباز شریف کو پانی کا گلاس پیش کیا. شہباز شریف صاحب نے اس گلاس کی طرف نظر اٹھا کر بھی نہیں دیکھا. اس کے بعد جب ان کے سامنے پانی کی بوتل لائی گئی تو شہباز شریف نے پانی کی بوتل پی کر وہ پانی پی کر اپنے گلے کو جو خشک ہو چکا تھا وہ تر کیا، اور اس کے بعد پھر پوری انرجی کے ساتھ تحریک انصاف پر، عمران خان پر برستے رہے، اور جنہوں نے پاکستان میں کر کے دکھانا ہے اس کے نعرے بھی لگاتے رہے. ان کی طرف سے ایک موقع پر کہا گیا کہ طلبہ کے لیے اگر اتنے فیصد کہنے کا مطلب یہ ہے، یا تو وہ کہتے کہ 10%، 15%، 20%، نہیں، انہوں نے کہا کہ اگر ان کو اتنے فیصد نہ دیا گیا بھئی تو پھر میں یوں کر دوں گا، وہ کر دوں گا. اتنے فیصد سے کیا مطلب ہے؟ تو اس طرح کا شہباز شریف صاحب ہمارے وزیر اعظم بن گئے ہیں. اللہ پاکستان کو مخبوط الحواس قسم کے ایسے وزیر اعظم، ایسے وزراء سے بچائے. اس کے ساتھ اجازت دیجیے، باقی اگلے ولاگ میں ہم انشاءاللہ بات کریں گے. اللہ حافظ.